नाज़रीन, मीरपुर आज़ाद कश्मीर के दिल में वाक़या ये कदीम पार्क जो अलमारूफ व्यू पॉइंट के नाम से जो है वो बचा जानता है। इससे कबल भी कुछ दिन पहले हमने ये निशानदेही की थी कि यहाँ पर जो बहुत सारे जो है ना घनौने कारोबार हो रहे हैं, यहाँ पर मंशियात का कारोबार हो रहा है, यहाँ पर नौजवान नस्ल तबाह हो रही है, यहाँ पर नौजवान बैठ के दिन भर जो है वो नशा करते हैं और बहुत सारे ऐसे गैर अखलाकी फ़ेल भी यहाँ पर होते हैं जो हमने देखा, कैमरे की आंख ने भी देखा, हमने अपने नाज़रीन को दिखाया। और इसके अलावा आज हम बात करेंगे कि जो खस्ता हाली है पार्क की, ये मीरपुर का बहुत ही खूबसूरत पार्क होता था। आज से तकरीबन 30-35 साल पहले इस पार्क का एक वजूद था, खूबसूरती थी, यहाँ पर लोग आते थे, फैमिलीज़ के साथ आते थे, लोग दिन भर यहाँ पर जो है सैर व तफरी के लिए आते थे, वॉकिंग ट्रैक बड़ा खूबसूरत बना हुआ था। लेकिन आज अगर देखा जाए तो ये जंगल का मंजर पेश कर रहा है। कौन इसका ज़िम्मेदार है, किसने इसको ठीक करना है, बारहा इसकी निशानदेही की गई है, मुख्तलिफ जो है फ़ोरम पर ये आवाज़ उठाई गई है। तो आज हम यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे साथ मीरपुर आज़ाद कश्मीर की सियासी और समाजी शख्सियत एजाज़ अहमद मीर मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे इस हवाले से कि वो क्या कहते हैं, जो ये पार्क की खस्ता हाली है इसका ज़िम्मेदार कौन है। सच्ची बात है कि दिल जो है ना वो कुड़ता है कि जब मैं ऐसे हालात देखता हूँ कि इतनी खूबसूरत जगह, इतनी बड़ी जगह जिसको पता नहीं किन लोगों ने क्या सोच के बनाया और क्या इसका नाम व्यू पॉइंट रखा। यहाँ से मंगला का पूरा व्यू नज़र आता है, डैम का, यहाँ से मीरपुर शहर का ऊपर जाए सारा व्यू नज़र आता है। इतनी खूबसूरत जगह मीरपुर में पार्क के लिए कोई भी नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही है, और शहर के अंदर है। लेकिन अक्सर मैं कहता रहता हूँ कि यहाँ पे जितने भी हमारे वज़रा आज़म आए हैं और वज़रा भी आए हैं और एमएलए भी आए हैं, वो सिर्फ अपने पापी पेट के पुजारी आए हैं, वो मीरपुर के दुश्मन बन के आए हैं। या मीरपुर पे उन्होंने कोई भी ऐसा सोच नहीं रखी, ऐसा कोई ख्याल नहीं किया कि ये हमारे आने वाली नस्लों के लिए एक ऐसी चीज़ है कि यहाँ पे आके को वॉक करे, को खूबसूरती घास पे बैठे, को दरख्तों के साए में बैठे, को फल हों, को फूल हों, तो दिल खुश हो जाता है, जो बीमार हो उसकी सेहत ठीक हो जाती है। बिल्कुल ऐसे ही। 30-35 साल कबल इस पार्क का एक मंजर होता था, इतनी खूबसूरती थी, यहाँ पर वॉकिंग ट्रैक ये तब की ये टाइलें लगी हुई हैं, यकीनन आप हम मुझसे ज़्यादा बेहतर समझते हैं। तो ये इसकी खस्ता हाली क्या समझते हैं, इसका ज़िम्मेदार कौन है और उसकी बेहतरी के लिए क्या इकदाम किए जा सकते हैं? इसकी खस्ता हाली के ज़िम्मेदार जो है ना, जितने भी हमारे मीरपुर के ज़िले के एमएलए हैं वो, और जो हमारे इस मीरपुर से वज़ीर आज़म बने हैं और जो वज़ीर हुकूमत बनते हैं, ये तमाम ज़िम्मेदारी उनकी है कि वो इसको देखें, वो अपने शहर को देखें। आपके दूध की नहरें बहा देंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, कुछ भी नहीं करते हैं। सड़कों की क्या हालत है, गटरों की क्या हालत है, पार्कों की क्या हालत है, बाकी कोई चीज़ ले लें, बिजली को नहीं, गैस को नहीं, कोई भी ऐसी बुनियादी सहूलत पब्लिक को मुहैया नहीं है। ये म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बल्दिया को बनाया गया कि ये बड़ा शहर और यहाँ पे बड़ी डेवलपमेंट होगी और यहाँ पे उनको ज़्यादा मुराद दिए गई, तनख्वाह ज़्यादा दी गई, लेकिन वो किसी काम भी तनख्वाह नहीं है। ये आवाम का जो है ना खून पसीने से जो टैक्स लेते हैं उनका खून निचोड़ कर वो खुद अपने लिए याशियाँ और मुराद लेते हैं। यहाँ पर इस बात का जिक्र करना भी ज़रूरी है कि पार्क की हदूद में जगह जगह मनशियातियों के डेरे हैं। वो यहाँ पर आकर जो कोई चर्स पी रहा है, कोई पाउडर पी रहा है, कोई आइस का नशा कर रहा है, कोई इंजेक्शन लगा रहा है। अभी कुछ देर कबल भी हमारी यहाँ पर कुछ बंदों से मुलाकात हुई है, तो हमने उनको कहा कि आप लोग यहाँ बैठ के नशा कर रहे हैं, तो कहते हैं जी हम घर में तो नहीं कर रहे ना, हम बाज़ार में बैठ के तो नहीं कर रहे, हम ये साइड पे सेफ जगह हम यहाँ बैठ के कर रहे हैं नशा। तो उसमें मतलब उनका कहने का मकसद ये है कि हम इधर आके नशा करेंगे, आपको क्या प्रॉब्लम है। तो ये इसका ज़िम्मेदार कौन है, जो नौजवान नस्ल तबाह हो रही है, दिन ब दिन ऐसे जो है नशा फैल रहा है। जहाँ भी कोई जो है ना गैर आबाद जगह होगी, वहाँ पे जिन, भूत, चोर, डाकू, मंशियात फरोश और नशा करने वाले अपना गाह बनाएंगे उसको, और वहाँ पे बैठ के तो वो अपने जो तरीक़ाकार है उनका उसको इस्तेमाल करेंगे कि यहाँ पे उनको कोई पूछने वाले नहीं है। जंगल बना हुआ है, कोई किसी कोने में बैठ जाए, जो मर्ज़ी करे, एक नशा ही नहीं और कितनी खबासतें हैं। आप बसीयत एक शहरी सीनियर सिटीज़न, आप क्या मशवरा देंगे कि पार्क की बेहतरी के लिए क्या इकदाम किए जा सकते हैं? इससे कबल ये लीज़ पर भी था, मौजूदा वक़्त में तो मेरा ख्याल से लीज़ नहीं है, ये बिल्कुल वीरान है, लावारस है बिल्कुल। तो क्या इकदाम होने चाहिए ताकि इसकी बेहतरी के लिए कुछ किया जा सके?
اس وقت جو میونسپل کارپوریشن کے میئر ہیں وہ میرپور شہر کے سپوت ہیں، اور چودھری خالد صاحب جو شہر کا ایک بڑا نام ہے، وہ بھی یہاں پہ جو ہے نا میئر بن کے رہ چکے ہیں، ایڈمنسٹریٹر رہ چکے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا عثمان خالد صاحب کا فرض بنتا ہے کہ وہ بیٹھے ہیں بحیثیت میرپور کے بیٹا ہونے کے ناطے۔ ویسے تو کہتے ہیں کہ جو میئر ہوتا ہے وہ شہر کا باپ ہوتا ہے، فادر آف سٹی ہوتا ہے، فادر آف سٹی ہوتا ہے، لیکن وہ شاید چھوٹی عمر ہے کو اس کو اتنی سمجھ نہیں ہے، اور اس کے مشیر جو ہیں وہ اس سے بھی بڑھ کر چھوٹے ہیں کوئی، یا ان کی اپنی ذاتی کوئی سوچ ہے، مفاد ہے کہ جس پر وہ توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ میں نے پچھلے سال جو ہے یہاں پہ پودے لگانے کی کوشش کی کہ فروٹ چھوٹ کے لگاؤں، لیکن یہاں آ کر مجھے انتہائی دکھ ہوا کہ یہاں پہ آج تک پچھلے 40 سال سے پانی کا کوئی ذخیرہ کرنے والا ٹینک نہیں بنا سکے۔ اس تمام جو ہے نا پارک کی جو خستہ حالی اور جو جنگل بنا ہوا ہے، یا یہاں پہ جو جتنے منشیات اپنا فروش آتے ہیں یا نشہ کرنے والے اسکول کالجوں کے بچے یونیورسٹیوں کے آ رہے ہیں، ان کو روکنا ہمارے اداروں کا کام ہے، ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب کا کام ہے، ہمارے کمشنر صاحب کا کام ہے، ایس ایس پی صاحب کا کام ہے، لیکن وہ بھی اپنی اور چونکہ ان کی مصروفیات زیادہ ہیں کیونکہ میرپور میں مسائل بہت ہیں، لیکن جو میئر صاحب ہیں ان کی اپنی سوچ ہی نہیں ہے، ان کو ہوش ہی نہیں ہے کہ نام کیا ہوتا ہے، عزت کیا ہوتی ہے، کس طرح عزت بنائی جاتی ہے۔ دفتروں میں بیٹھ کے عزت نہیں بنتی، فٹ پاتھوں پہ قبضے ہیں، کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں، سڑکوں پہ قبضے ہیں، کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں، پارکوں میں قبضے ہیں، کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں۔ تو میں آپ کی وساطت سے یہی کہوں گا، یہاں کے ہمارے جو ہے نا صدر ریاست برسول سلطان محمود چودھری صاحب ہیں، ان کے بیٹے ہیں یاسر سلطان صاحب، جو ابھی 1 سال بعد آنے والا ہے، 4 سال گزر چکے ہیں، اپنے وہ جو ہے نا عیاشیاں کر چکے ہیں، تو آنے والے وقت کے لیے سوچیں اور یہ کام جو ہے اپنی ذمہ داری میں دیکھ بھال کے اس کو درست کروائیں، آنے والی نسلوں کے لیے کروائیں۔ یہ پارک جو ہے نا ہماری بقا کے لیے ہے، ہمارے مستقبل کے لیے، ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے ہے، تو اس کو سنوارنا میئر کا کام ہے، بلدیاتی اداروں کا کام ہے، ڈپٹی کمشنر صاحب کا کام ہے، کمشنر صاحب کا کام ہے۔ وہ اگر کریں گے تو ان کا نام ہوگا، نہیں کریں گے تو پھر دنیا تو کہتی ہے کہ جو ہے نا وہ ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ نہیں، ہر دوسری شاخ پہ بڑا ایک لٹیرا بیٹھا ہوا ہے۔ وہ جب تک اپنے وہ مقصد جو ہے ذاتی مقاصد کو ختم نہیں کریں گے، پبلک کے لیے نہیں کریں گے، اس وقت کوئی بھی کام اچھا نہیں ہوگا، اور یہ ان کا فرض ہے وہ کریں۔ ہم تو اپنی اسی طرح جو ہے نا فرض پورا ادا کرتے رہیں گے، آپ بھی کر رہے ہیں، ہم بھی کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم مسائل کو اجاگر کرتے رہیں۔ فیاض احمد مرزا ہمارے ساتھ موجود تھے، بڑی خوبصورت باتیں کی انہوں نے۔ ذمہ دار کوئی بھی ہے، ہم کسی کو بھی یہ نہیں کہتے کہ فلاں ذمہ دار ہے، فلاں ذمہ دار ہے، لیکن ہم یہ ضرور گزارش کریں گے بحیثیت شہری میرپور کے کہ جو یہ پارک کی خستہ حالی ہے اس پر خدا را غور کیا جائے۔ یہاں پر ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ نشے کی لت میں مبتلا ہو رہی ہے، یہاں پر سریعام بیٹھ کر لوگ نشہ کرتے ہیں، یہاں پر جھاڑیاں اگی ہیں، یہاں پر گھاس پھوس اور بہت سارے جو ہے یہاں جو پریکٹیکلی جو ہم کہتے ہیں کہ جنگل کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اس کی بہتری کے لیے میئر میونسپل کارپوریشن، وزیر حکومت اور جو منتخب نمائندے ہیں، بلدیاتی نمائندے بھی ہیں، ان کو بھی فوری طور پر ایک بیٹھک کرنی چاہیے اور اس کا لائحہ عمل طے کر کے اس پارک کی بہتری کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ وہ دن دور نہیں کہ الیکشن بھی قریب ہے، اور پھر سے جو لوگ وہ الیکشن میں جب وہ مصروف ہو جائیں گے تو پھر ان کاموں کی طرف توجہ نہیں ہوگی۔ ابھی وقت ہے، اس کی طرف توجہ دی جائے، اس کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اپنے میزبان راجہ شفاقت اور ساتھی رپورٹر فیصل گلزار کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ ناصر۔